बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सियासत न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। फैसलाबाद ब्यूरो चीफ मोहम्मद इशफाक मुगल के मुताबिक मरकजी तंजीम ताजवान पाकिस्तान के सरपरस्त आला सदर अंजुमन ताजवान सिटी फैसलाबाद ख्वाजा शाहिद रज़ाक सिक्का ने कहा है कि ईद का त्यौहार मुसलमानों की तहजीब इक़दार रवायत की भरपूर अक्कासी करता है। ईद उल फितर का दिन अदम मसावात, इत्तेहाद, यकजहती और अमन का पैगाम देता है। ईद के दिन तमाम मुसलमानों को अमन सलामती का पैगाम देने के साथ साथ वतन अजीज़ की तरक्की, खुशहाली, शोहदा पाकिस्तान पर फ़लस्तीन, कश्मीरी अवाम की आज़ादी के लिए खुसूसी दुआ करना चाहिए। ये बात उन्होंने अपनी रिहाइशगाह पर ईद की मुबारकबाद देने के लिए दोस्त अहबाब से गुफ्तगू करते हुए कही। इस मौके पर जनरल सेक्रेटरी शेख सईद रियाज शाहिद और सुहेल नियाज तौर, मलिक अब्बास अशरफ, चौधरी अशरफ गुजर, मलिक जुल्फ़कार अली और दीगर अहबाब मौजूद थे। ख्वाजा शाहिद रज़ाक सिक्का ने मज़ीद कहा कि एक तरफ बलूचिस्तान में दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी की हालिया लहर और आग और खून के खेल से हमारी खुशियाँ मांद पड़ गई हैं, दूसरी तरफ फ़लस्तीन गजा में जंग बंदी के बावजूद रमज़ान मुबारक और आज ईद के दिन इसराइली फौज की जानिब से बमबारी ने पूरी कौम को सगवार कर रखा है। खबर शामिल कहते हैं नौशहरा विरका से सियासत न्यूज़ के नुमाइंदे हसन सिद्दीक सिद्धू की रिपोर्ट के मुताबिक सिटी और गिरदरवाह में ईद उल फितर इंतहाई अकीदत और मजहबी जोश व खरोश से मनाई गई। ईदगाहों और मसाजिद में उलमा किराम ने अपने खिताबात में ईद उल फितर की अहमियत और फजीलत बयान की। डिप्टी कमिश्नर नवीद अहमद के खुसूसी हिदायत के मुताबिक ज़िले इंतजामिया ईद उल फितर पर शहरियों को मुमकिन सहूलियात की फराहमी के लिए मुतहरिक रही। शहर की मेन शाहराहों पर सफाई, पानी का छिड़काव और चूना लगाया गया। म्यूनसिपल कमेटी में कायम इमरजेंसी कंट्रोल रूम पर ज्यादातर सफाई की शिकायत मसूल हुई हैं, जिनका फौरी इजाला किया गया है। DSP रेहान जिया हाशमी सिक्योरिटी ऑफिसर की निगरानी में ईदगाहों और मसाजिद में सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम थे। तहसीलदार मलिक खावर, हयात खोखर और चीफ ऑफिसर खालिद रशीद ने तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल, म्यूनसिपल कमेटी, रेस्क्यू 122 और ड्यूटी पर मौजूद सरकारी अमला और मरीजों को ईद उल फितर की मुबारकबाद दी और इनमें मिठाई तकसीम की। तजावुजात पर 4 दुकानदारों को जुर्माने और 2 दुकानें सील, गिरां फरोशी पर 3 कसाबों, 2 सब्जियों फरोशों और 1 फल फरोश को जुर्माने किए। खबर शामिल करते हैं लाहौर समेत निश्चित टाउन भर में सफाई ऑपरेशन बिला तातुल जारी। 15,000 वर्कर्स और 1400 गाड़ियां मुतहरिक। सफाई वर्कर्स और अफसरान तीनों शिफ्टों में मुतहरिक हैं ताकि शहरियों को साफ सुथरा माहौल फराहम किया जा सके। मजीद जानते हैं सजाद अली शाकिर की इस रिपोर्ट में। लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के CEO बाबर साहब दीन की हदायत पर शहर में सफाई ऑपरेशन बिला तातल जारी है। सफाई वर्कर्स और अफसरान तीनों शिफ्टों में मुतहरक हैं ताकि शहरियों को साफ़ सुथरा माहौल फराहम किया जा सके। ईद उल फितर के बाद परदेसियों की वापसी के पेश नज़र शहर के बस स्टैंड्स, लारी अड्डों, कमर्शल मार्केट्स और अवामी मकामात पर अजाफी अमला तैनात कर दिया गया है। CEO बाबर साहब दिन के मुताबिक शहर भर में बेहतरीन सफाई के इंतजामात को यकीनी बनाने के लिए 15,000 वर्कर्स और 1400 से ज़ायद गाड़ियाँ तीनों शिफ्टों में काम कर रही हैं। उन्होंने मज़ीद बताया कि 197 कमर्शल मार्केट्स में सफाई सुथराई को यकीनी बनाने के लिए अमला तीनों शिफ्टों में ड्यूटी सर अंजाम दे रहा है। इसी तरह घर घर से कचरा इकट्ठा करने के लिए खसूसी रक्षा टीमें भी मुतहरक हैं। CEO का कहना था कि शहरियों को साफ़ सुथरा और सेहतमंद माहौल फराहम करना अवलीन तरजीहात में शामिल है। सफाई से मुतल्लिक़ किसी भी शिकायत या तजवीज़ के लिए शहरी LWMC की हेल्पलाइन 1139 पर बेधड़क रब्ता कर सकते हैं। जी कामों की सराहना मोहम्मद नासिर की रिपोर्ट के मुताबिक हर तरह से गैर मेयारी तरीके से सड़क की तामीर से सरकारी खजाने को करोड़ों का टीका लगाने की तैयारियां। अहले इलाका ने शदीद एहतजाज करते हुए वज़ीर आला मरीम नवाज से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। तफसीलात के मुताबिक राजबा रोड को असर नो बनाने का ठेका तो दे दिया गया और ठेकेदार ने सड़क तामीर पर काम भी शुरू कर दिया, जिसके लिए ना ही पुराना मटीरियल ख़त्म किया गया और ना ही रोड पर मेयारी पत्थर डाला गया, ना ही राजबा के किनारों को जो मुकम्मल तौर पर टूट फूट का शिकार हो चुके हैं पुख्ता किया गया। चूँकि राजबा के किनारों को पुख्ता किए बगैर अगर सड़क को तामीर किया गया तो ये सड़क चंद हफ्तों में ही खत्म हो जाएगी, जिससे सरकारी खजाने को करोड़ों रुपए का नुकसान होगा। कबल अजीम भी ये सड़क 4 साल कबल तामीर हुई थी, जो कि नाकिस मटीरियल के इस्तेमाल होने और राजबाग के किनारे पुख्ता ना होने की वजह से चंद माह में ही टूट फूट का शिकार हो गई। अवामी हलकों के मुताबिक राजबाग के किनारों को पुख्ता किए बगैर और नाकिस मटीरियल से सड़क तैयार होने से एक आधे साल में ही सड़क टूट जाएगी, जिससे ठेकेदार और महकमा की मिलीभगत से सरकारी खजाने को करोड़ों का टीका लगने का अंदेशा है। अहलियान इलाका ने सड़क की नाकिस तामीर पर फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। वज़ीराबाद डॉक्टर फरजीन शहजादी डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर पंजाब हाईवे पेट्रोल PHP सुबह भर में शहरात पर शहरियों की खिदमत, तहफ़्फ़ुज़ और क़वानीन की पासदारी के लिए सरगर्म अमल। एडिशनल IGP HP हाईवे पेट्रोलिंग अतर वहीद के अहकामात और पेट्रोलिंग गुजरांवाला जुल्फ़कार विर्क DSP पेट्रोलिंग गुजरात मंडी बहाउद्दीन मिर्जा मोहम्मद अलियास बेग की जानिब से मार्च 2025 की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी कर दी गई। PHP ने शहरात पर बजरिया पुलिस पोस्ट ऐप
3.7 ملین افراد کو چیک کیا. دوران چیکنگ 629 اشتہاری مجرمان اور عدالتی مفرران کو گرفتار کیا گیا. پنجاب بھر کے شاہراہات پر 1.7 ملین گاڑیوں کو چیک کیا گیا. 280 چوری شدہ گاڑیوں موٹر سائیکلیں برآمد. ایکسل لوڈ کی خلاف ورزی پر 56,539 اوور لوڈ گاڑیوں کے خلاف قانونی کارروائی کی گئی. گیس سلنڈر کی غیر قانونی استعمال پر 1,192 گاڑیوں کے خلاف کارروائی کی گئی. شہریوں کی سہولت کے پیش نظر 12,955 ڈرائیونگ لائسنس جاری کیے گئے. 37 گمشدہ بچوں کو ان کے والدین سے ملوایا گیا. نوائی ڈویژن بیورو چیف رانا ابرار احمد کی رپورٹ کے مطابق پھول نگر شہر میں 1 درجن سے زائد مساجد اور عیدگاہوں میں نماز عید الفطر کے بڑے اجتماعات منعقد ہوئے. عید الفطر کا سب سے بڑا اجتماع مرکزی عیدگاہ محلہ رسول پورہ میں ہوا، جہاں علامہ محمد حسین قادری نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ عید کا دن روزہ داروں کے لیے انعام اکرام کا دن ہے. جیسے ایک مزدور سارا دن مزدوری کرتا ہے جسے شام کو اس کی اجرت ملتی ہے، ایسے ہی روزہ داروں کو عید کے روز ماہ رمضان مبارک کے روزے رکھنے کی مزدوری دی جاتی ہے. عید کا دوسرا بڑا اجتماع جامعہ احیاء العلوم ٹلے والی مسجد میں ہوا. علامہ مفتی ضیاء الحسنین صدیقی نے نماز عید پڑھائی، جبکہ جامعہ مسجد عثمانیہ رضویہ ٹینکی والی میں علامہ مفتی محمد جمیل سعیدی نے نماز پڑھائی. جامعہ انوار غوثیہ اڈا لاریہ میں علامہ زہیب احمد جلالی، جامعہ مسجد اہل بیت بیرون اڈا میں علامہ مفتی محمد سفیان معاویہ نے مدرسہ مظاہر العلوم المدنیہ میں علامہ مفتی داؤد احمد نے نماز پڑھائی. جامعہ مسجد تھانہ صدر والی میں علامہ مولانا محمد اسماعیل صفی نے، جامعہ مسجد فیضان مدینہ، جامعہ ماسٹر صدیقیہ کوٹ فضل شاہ، درس بابا شیر بہادر اور دیگر مساجد میں نماز عید کے اجتماعات منعقد ہوئی، جہاں علماء کرام نے عید الفطر کے متعلق روشنی ڈالی. نماز کے بعد تمام مساجد اور عیدگاہوں میں استحکام پاکستان اور اسلامی قوانین کے نفاذ کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئی. بعد تمام روزہ دار ایک دوسرے سے گلے مل کر عید کی مبارکباد دیتے رہے. نارنگ منڈی عثمان میر کھوکھر سے ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار 13 سے 15 اپریل کو منعقد ہونے والے اوورسیز کنونشن کے حوالے سے سمندر پار پاکستانیوں کے لیے کلیدی اقدامات کے حتمی شکل دینے کے لیے منعقد اجلاس کی صدارت کر رہے ہیں. یاد رہے کہ صدر پاکستان مسلم لیگ نون بائرن توگن جرمنی ڈاکٹر اورنگزیب جٹول متوقع طور پر اوورسیز کنونشن میں شرکت کریں گے. خبر شامی کہتے ہیں مرید سے چودھری تنویر حسین طالب کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف کا بجلی کی قیمتوں میں کمی کا اعلان. عوام کے لیے ایک بہترین تحفہ. وفاقی وزیر رانا تنویر حسین وزیر اعظم کا اعلان عوام سے کیے گئے وعدوں کی تکمیل ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کی قیادت میں پاکستان ترقی کی راہ پر گامزن ہے. بجلی کی قیمتوں میں کمی حکومت کی کامیابی کا ثبوت ہے. بجلی کی قیمتوں میں کمی سے زرعی اور صنعتی شعبوں کو فروغ ملے گا. حکومت کی معاشی اصلاحات کی مثبت نتائج سامنے آ رہے ہیں. ملک کی معیشت مستحکم، ہر شعبے میں ترقی ہو رہی ہے. حکومت کے عملی اقدامات سے کسانوں اور عوام کو حقیقی فائدہ پہنچ رہا ہے. کسانوں اور صنعت کاروں کو سہولتیں فراہم کرنا حکومت کی اولین ترجیح ہے. عوام کو ریلیف دینا مسلم لیگ نون کی بنیادی ترجیح رہی ہے. وفاقی وزیر رانا تنویر حسین. خانقاہ ڈوگرہ کے نواحی گاؤں میں چیمپئن کرکٹ لیگ چھاپا والی کے نام سے بڑے سپورٹ ایونٹ کا انعقاد کیا گیا. ایونٹ کا اہتمام معروف سماجی رہنما شاہد محمود کی سرپرستی میں ہوا. علاقہ بھر سے سینکڑوں شائقین کرکٹ کی شرکت نے ٹورنامنٹ کو 4 چاند لگا دیے. اختتامی تقریب میں مہمان خصوصی نے انعامات کی بارش کر دی. نواحی گاؤں چھاپا والی میں معروف سماجی شخصیت چودھری شاہد محمود چہل نے کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا، جس میں علاقہ بھر سے درجنوں ٹیموں نے شرکت کی. تقسیم انعامات کی تقریب میں چھاپا والی کے ونر ٹیم کو 50,000 روپے نقد اور بڑی ٹرافی سے نوازا گیا، جبکہ رنر اپ کو 30,000 اور سیمی فائنل کھیلنے والی ٹیموں کو 25,000 روپے دیے گئے. تقریب میں سرپرست سالہ جیو پریس کلب اظہر یعقوب چہل، میاں شہباز صابری، حاجی یعقوب چہل، سر افضل چہل، مظہر ریاض چیمہ، حاجی زاہد اور میاں اعجاز امجد ٹوکر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. خبر شامل کرتے ہیں ڈائریکٹر جنوبی پنجاب حاجی سجاد حسین ملک سے. تحصیل کبیروالا ضلع خانیوال کے موزہ بلاول پور کے رہائشی مقامی کاشتکار رانا وقاص الیاس قوم راجپوت نے کہا ہے کہ ان کا چھوٹا بھائی رانا ثاقب الیاس جو سول کوٹ کبیروالا میں تعمیل کنندہ ہے، صبح سویرے بس سواری موٹر سائیکل اپنی ڈیوٹی پر جا رہا تھا. جھنگ روڈ پر خوف کی علامت بدنام زمانہ گنڈا عثمان ولد غلام فرید قوم عمرانہ سکنہ کبیروالا پسٹل 30 بور اپنے ساتھ کا نامعلوم ساتھیوں کے ہمراہ جو ہونڈا 125 پر سوار تھے جو اسلحہ سے لیس تھے سامنے آ گئے اور میرے بھائی پر فائر کھول دیے. ایک فائر ان کے بائیں بازو پر لگا، 2 فائر ٹانگ پر لگے اور وہ زمین پر گر گیا اور میرا چھوٹا بھائی وسیم الیاس جو پیچھے بس سواری موٹر سائیکل آ رہے تھے سارا واقعہ اپنی آنکھوں سے دیکھا. میرے بھائی کے گرتے ہی ملزمان موقع سے فرار ہو گئے، جس کا مقدمہ تھانہ سٹی کبیر میں درج ہے. میرا بھائی جو اس وقت نشتر اسپتال میں داخل ہے، لیکن اتنے دن گزرنے کے باوجود پولیس ملزمان گرفتار نہیں کر سکی. ہماری وزیر اعلیٰ چیف جسٹس سپریم کورٹ پنجاب آئی جی پنجاب RPO ملتان سے اپیل ہے کہ ملزمان کو فوری گرفتار کر کے انصاف دلایا جائے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے سیاست نیوز.